बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अज़ान के वक्त कुत्ते क्यों रोते हैं। आपने देखा होगा अज़ान के वक्त ख़ास तौर पर फ़जर की अज़ान के वक्त बहुत ज़्यादा कुत्ते रोते हैं। तो उनकी क्या वजह है, इस वजह से वो क्यों रोते हैं, यही हम आपको आज की इस वीडियो में बताएंगे। दोस्तों आइए वीडियो शुरू करते हैं। हर कोई अज़ान के वक्त ये देखता होगा कि कुत्ते बहुत रोते हैं, रंज करते हैं और अज़ान पूरी होते ही खामोश हो जाते हैं, और ऐसे ख़ास कर फ़जर की अज़ान पर ही होता है। तो चलिए बताते हैं आपको इसकी क्या वजह है। अल्लाह ताला ने जानवरों के अंदर एक ऐसी ताकत अता फ़रमाई है जो हम इंसानों को नहीं दी है, जबकि अल्लाह ताला ने इंसानों को अशरफुल मखलूक़ात बनाया है, यानी कि तमाम मखलूक़ात में सबसे बेहतर बनाया है। लेकिन अल्लाह ताला ने इंसान को वो ताकत नहीं दी जिससे वो आसमानों या फिर चलते फिरते शैतान बलाओं मुसीबतों को देख सके। लेकिन ये जानवर उन्हें देख सकते हैं। उन्हें बेज़ुबान होने की वजह से वो इंसान को नहीं बता सकते, इसलिए कि ऐसी आवाज़ें निकाल कर इंसान को ख़बर करने की कोशिश करते हैं। जैसे ही अज़ान शुरू होती है, ख़ास कर फ़जर की अज़ान, तो जितने भी शैतान और हैवान होते हैं वो रात के वक्त ज़्यादा निकलते हैं, और अज़ान की आवाज़ सुनते ही वो तमाम शैतान और हैवान वहाँ से भागना शुरू कर देते हैं। ये देखकर कुत्ते रंज जैसी आवाज़ें निकालना शुरू कर देते हैं। कुत्ता जब किसी इलाके में बहुत ज़्यादा रोता है और अगर कुछ ही दिनों में उसे इलाके में किसी का इंतकाल हो जाता है, तो इसीलिए लोग उसे मनूस समझकर भगा देते हैं। वो बेज़ुबान मनूस नहीं होता, बल्कि उसे ये इल्म होता है कि इस इलाके में कोई मुसीबत आने वाली है, और वो इंसान को आगाह करने की कोशिश करता है। तो आप समझ गए होंगे कि अज़ान होते ही कुत्ते क्यों रोते हैं। अब हम आपको बताते हैं कि अज़ान के वक्त किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। नंबर 1, अज़ान के वक्त बातचीत ना करें। नंबर 2, अज़ान हो रही हो तो सलाम भी नहीं करना चाहिए। नंबर 3, अज़ान के वक्त कोई सलाम करे तो जवाब भी नहीं देना चाहिए। नंबर 4, अगर कुरान की तिलावत भी कर रहे हो तो अज़ान के वक्त खामोश रहे। नंबर 5, अज़ान को मना करने वालों पर अल्लाह का सख्त अज़ाब होगा। नंबर 6, अज़ान को ज़ोर से सुन और हर कलिमात को दोहराए। नंबर 7, अगर रास्ते में अज़ान शुरू हो जाए तो ठहर जाए। नंबर 8, अज़ान के वक्त अज़ान पर गौर ना करने वालों पर अल्लाह का अज़ाब होगा। नंबर 9, अज़ान के वक्त किसी भी तरह का कोई संगीत नहीं सुनना चाहिए। नंबर 10, अज़ान के वक्त औरतों को सर ढक कर रखना चाहिए। नंबर 11, अज़ान के वक्त कभी भी पर पुरस्कार नहीं सोना। नंबर 12, जो शख्स अज़ान वक्त बातों में मजबूर रहता है उसका ख़ात्मा बड़ा होने का खौफ है। नंबर 13, अज़ान जब भी सुने अज़ान का जवाब दे। नंबर 14, जब मुअज़्ज़िन अशहदु अल्ला इलाहा मुहम्मदुर रसूलुल्लाह कहे तो सुनने वाला अंगूठे का बोस लेकर आँखों को लगाए। नंबर 15, औरत को अज़ान का जवाब नहीं देना चाहिए। नंबर 16, अगर आप बाथरूम या वॉशरूम में हो तो अज़ान का जवाब ना दें। दोस्तों, अज़ान के दौरान इन बातों का ज़रूर ख़याल रखें। अल्लाह हमें और आपको इन सब बातों पर अमल करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए, आमीन। दोस्तों, अब हम आपको बताते हैं 11 ऐसे कामों के करने से अल्लाह पाक घर से बरकत ख़त्म कर देता है। तो वो 11 काम कौन से हैं, आइए हम आपको बताते हैं। नंबर 1, बिस्मिल्लाह पढ़े बगैर खाना खाने वाले के में हमेशा गरीबी बनी रहती है। जी, घर में हमेशा रिस्क देने वाले का शुक्रिया अदा ना किया जाता है, और जो घर में खाना खाने से पहले बिस्मिल्लाह ना पढ़ा जाता हो। तो दोस्तों, अगर आप ये जानते हैं कि आपके घर में बरकत बनी रहे और आपके रिस्क में बरकत हो, तो जब भी खाना खाए तो खाना खाने से पहले बिस्मिल्लाह ज़रूर पढ़े। नंबर 2, बग़ैर वज़ू किए कुरान पाक पढ़ने से दोस्तों अल्लाह पाक ऐसे घर से भी बार बार बरकत को दूर कर देता है। जो घर में कुरान पाक को बग़ैर वज़ू किए पढ़ा जाता हो, तो दोस्तों इस बात को भी ज़रूर ख़याल रखें कि जब भी आप कुरान करीम की तिलावत करें तो वज़ू ज़रूर करें, बिना वज़ू कुरान पाक ना पढ़े, और बग़ैर वज़ू की एक कुरान पाक को छूना तक नहीं चाहिए, क्योंकि ऐसा करने से भी घर से बरकत ख़त्म हो जाती है और अल्लाह नाराज़ हो जाते हैं। नंबर 3, घर पर आए सवाली को खाली हाथ लौटा देना।
دوستو اس بات کا بھی آپ ضرور خیال رکھیں کہ آپ کے گھر پر جب بھی کوئی سوالی آئے یعنی کوئی مانگنے والا آئے تو اسے آپ کچھ نہ کچھ ضرور دیں، اس کو خالی ہاتھ نہ لوٹائیں۔ اور اگر آپ اس کو خالی ہاتھ لوٹا دیتے ہیں، اگر اس کے منہ سے آپ کے لیے کوئی بد دعا نکل گئی تو آپ کا گھر تباہ و برباد ہو جائے گا۔ نمبر 4، مہمان آنے پر ناراض ہونے کی وجہ سے دوستو اسلام میں مہمان کا مرتبہ بہت اونچا ہے اور مہمان کے خدمت کرنے کی وجہ سے ہی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ مہمان کی خدمت ضرور کرے۔ تو آپ اس بات کا بھی ضرور دھیان رکھیں کہ آپ اپنے مہمان کو ہمیشہ خوش رکھیں، بھول کر بھی کبھی اپنے مہمان کو ناراض نہ ہونے دیں، کیونکہ مہمان کی دعا یا پھر بد دعا وہ اللہ کی بارگاہ میں ضرور قبول ہوتی ہے۔ نمبر 5، آمدنی سے زیادہ خرچہ کرنے والے گھر میں دوستو فضول خرچہ کرنا اللہ کو نہیں پسند ہے، اس لیے آپ اتنا ہی خرچہ کریں جتنا آپ کی آمدنی ہو۔ اگر آپ اپنے آمدنی سے زیادہ خرچہ کرو گے تو اللہ تعالیٰ آپ کے گھر سے برکت ختم کر دے گا اور آپ کے گھر میں ہمیشہ غریبی بنی رہے گی۔ نمبر 7، صبح دیر تک سونے والے کے گھر سے اللہ ایسے گھر سے بھی رحمت کے فرشتوں کو دور کر دیتا ہے جو گھر میں صبح سورج نکلنے تک سویا جاتا ہو۔ اس لیے اگر آپ چاہتے ہو کہ آپ کے گھر میں برکت ہو تو آپ کو چاہیے کہ صبح فجر کی اذان سے پہلے اٹھے اور فجر کی نماز پڑھے۔ نمبر 8، 40 دن سے زیادہ زہریلے بال رکھنے کی وجہ سے، اس لیے اگر کوئی شخص بالوں کو 40 دن سے پہلے صاف نہیں کرتا تو اللہ اس عمل کو ناپسند فرماتا ہے اور ایسے شخص کے گھر سے بھی اللہ تعالیٰ برکت کو ختم کر دیتا ہے۔ نمبر 9، اولاد کو کون کی وجہ اپنی اولاد کو کوستا رہتا ہے، یعنی کہ ان کو گالیاں دیتا ہے، اور خاص طور پر جو شخص اپنی بیٹی کو گالی دیتا ہے تو اللہ تعالیٰ ایسے گھر سے بھی برکت ختم کر دیتے ہیں اور ایسے گھر میں بھی ہمیشہ غریبی بنی رہتی ہے۔ نمبر 10، مغرب اور عشاء کے بیچ سونے کی وجہ سے اللہ نے عشاء اور مغرب کے بیچ سونے والے وقت میں سونے سے منع فرمایا ہے۔ اس لیے دوستو اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے گھر میں برکت ہو تو کبھی بھی بھول کر بھی عشاء اور مغرب کے بیچ نہ سوئے۔ نمبر 11، قرآن پاک کی تلاوت نہ کرنے کی وجہ سے دوستو گھر میں برکت ختم ہو جاتی ہے۔ جو گھر میں قرآن پاک کی تلاوت نہ ہوتی ہو تو اللہ پاک ایسے گھر کو بھی ناپسند فرماتا ہے اور اللہ ایسے گھر میں بھی ہمیشہ غریبی بنائے رکھتا ہے۔ تو دوستو یہ وہ 11 کام ہیں جن کے کرنے سے اللہ پاک گھر سے برکت ختم کر دیتا ہے اور ایسے گھروں میں ہمیشہ غریبی بنی رہتی ہے۔ تو دوستو اگر آپ یہ چاہتے ہو کہ آپ کے گھر میں بھی برکت ہو تو آپ کا گھر غریبی اور پریشانی سے بچا رہے تو ان 11 کاموں کو کبھی بھی بھول کر بھی نہ کرے۔ اور دوستو گھر میں برکت آنے کا ایک اور ذریعہ یہ بھی ہے کہ نماز کے پورے پابند رہے۔ جو نماز کو فرض تو مانے مگر ایک نماز بھی جان بوجھ کر چھوڑ دے تو وہ سخت گناہگار اور دوزخ کے عذاب کا حقدار ہے۔ اعلیٰ حضرت امام اہل سنت مولانا شاہ امام احمد رضا خان فرماتے ہیں، جس نے قصدن یعنی جان بوجھ کر ایک وقت کی بھی نماز چھوڑی، ہزاروں برس جہنم دوزخ میں رہنے کا مستحق ہوگا یعنی حقدار ہوگا، جب تک توبہ نہ کرے اور اس کی قضا نہ کر لے۔ اس سے اندازہ لگائیے کہ جب ایک نماز کو جان بوجھ کر چھوڑنے پر ہزاروں سال تک دوزخ میں رہنا پڑے گا، تو جو دن بھر کی تمام نمازیں جان بوجھ کر چھوڑ دیتے ہیں بلکہ سارے نماز نہ پڑھتے ہیں تو وہ کس قدر سخت عذاب کا شکار ہوں گے۔ اے عاشقان رسول، اسلامی بہنوں اور بھائیوں، یاد رکھیے جان بوجھ کر نماز چھوڑنے والوں سے شیطان بھی پناہ مانگتا ہے۔ چنانچہ منقول ہے، ایک شخص جنگل میں جا رہا تھا، شیطان بھی اس کے ساتھ ہو لیا۔ اس شخص نے دن بھر میں ایک بھی نماز نہ پڑھی، یہاں تک کہ رات کو گئی شیطان اس سے بھاگنے لگا۔ اس شخص نے حیران ہو کر بھاگنے کا سبب پوچھا تو شیطان بولا، میں نے عمر بھر میں صرف ایک بار آدم علیہ السلام کو سجدہ کرنے کا انکار کیا تو لعنتی ہو گیا، اور تو نے تو آج 5 نمازیں چھوڑ دی۔ مجھے خوف آ رہا ہے کہ کہیں تجھ پر عذاب اترے اور میں بھی اس میں نہ پھنس جاؤں۔ عاشقان رسول، اسلامی بہنیں، ہمیں بھی نماز کی پابندی کرتے ہوئے 5 نماز ادا کرنی چاہیے۔ آمین ثم آمین۔ تو دوستو اگر آپ کو آج کی یہ ویڈیو اچھے لگے تو ہمارے چینل کو لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، اور آپ کے تمام دوستوں تک اس ویڈیو کو پہنچائیں تاکہ انہیں بھی اسلام کی اچھی معلومات ہو سکے۔ جزاک اللہ خیر۔